अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वाशिंगटन नाइट शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम सिद्दीकी और आज हमारे एनालिस्ट डॉक्टर उमर मुराद मौजूद हैं। ट्रंप की धमकियां पहली धमकी नहीं है, मुसलसल धमकियों पे बात हो रही है। वो तो जर्नलिस्टों को भी जो है जिस तरीके से एकदम बेइज्जत कर देते हैं और अब मुल्कों को भी करना शुरू कर दिया है। उस पे जो है मुख्तलिफ ह्यूमन राइट्स जो एक्टिविस्ट हैं दुनिया में, जो कंपनीज हैं, जो एजेंसीज हैं, उन्होंने भी जो है आवाज़ उठाई है। मैं आज डॉक्टर मुराद से पूछूंगा कि डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, सबसे पहले तो ये बताएं वालेकुम। कि आपका इस धमकी से भी कोई असर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? हाँ, अच्छा सवाल है ये। मसला ये कि ये धमकी बड़ी अनयूजुअल है। आम तौर पे मेरा नहीं ख्याल है कि लोगों ने कभी इस किस्म की धमकी किसी भी मुल्क के सदर से सुनी होगी। ना ये कि आप दुनिया के सबसे ताकतवर मुल्क, जो दुनिया के ऊपर हुकूमत करने का दावा करता है, उसके सदर से आप इन अल्फाज के अंदर जो है वो धमकी सुने। वो धमकियाँ क्या थी? वो गालियाँ थी बेसिकली जो है। और जब कोई इस तरह मेरा ख्याल है गाली देने पे उतर आए, वो ऐसे हैं कि आप मतलब अगर हम बोलें कि मैं वो उनको अगर उर्दू में तर्जुमा करके आपको बताऊं कि ट्रंप ने क्या कहा ईरान को, तो वो एक बदतमीजी हो जाएगी। मैं अगर उसका ट्रांसलेशन जो है वो इवन करके बताऊं, तो उन अल्फाज में उसने ईरान को एज अ होल, यानी उनके आवाम को भी, इससे पहले तो उसने चलो स्टोन एज में कहा था और कहा था जहां ये बिलोंग करते हैं, उसके ऊपर ईरान ने कोई वो नहीं किया, उसने वो किया जो उसको करना है। अब जब वो गालियों पे उतर आए तो उसे लगता है कि मेरे ख्याल में कमजोरी की निशानी होती है। जब आप बेबस हो जाते हैं, आप कमजोर हो जाते हैं, आपको लगता है मैं इतना ताकतवर हूं लेकिन उसके बावजूद ये मेरी बात नहीं सुन रहा है, तो यही है कि आप अपना ताकत का जो है वो बेजा जो है इजहार कर रहे होते हैं, और आप में इतनी ताकत असल में होती नहीं, और आपको मालूम होता है कि मतलब मैं नहीं हूं और मैं नहीं कर पा रहा कोई चीज जो है, तो उसमें उनकी बेबसी का भी एहसास होता है मुझे पूरी तरह, कि वो वाकई स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को खुलवा नहीं पा रहे हैं। तो इसलिए उन्होंने उसके ऊपर कई अपने वो बदले हैं शुरू से। पहला तो ये था कि हम खुलवाएंगे, देखते हैं कैसे, नहीं खोल के देते हैं, फौरन खुल जाएगा, इतने में खुल जाएगा। फिर उसके बाद लगे तो है ही नहीं मेरा मसला, ये तो उनका मसला है जिनका तेल यहाँ से जा रहा है, हमारा तो सिर्फ 1% जा रहा है। तो उसके ऊपर नेटो ने आके मदद नहीं की और उन्होंने नहीं खोला। उसके बाद फिर दोबारा उन्होंने अपना पैंतरा बदला, कहने लगे नहीं इसको तो मैं फौरन खुलवाऊंगा और इसको तो फौरन खोलना पड़ेगा। तो अभी जो आखिरी धमकी आई है, इसको उन्होंने कहा कि ये मेरी पुरानी धमकी थी जो कि 10 दिन पे खत्म हो रहे थे, लेकिन कल सुबह ट्यूसडे मॉर्निंग को अगर ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज नहीं खोली पूरी बिल्कुल सबके लिए, कोई बगैर उसके, तो वो जो है ये ईंट से ईंट बजाना तो बहुत छोटा वर्ड है। उन्होंने कहा ये जो बड़े कहते खिलंडे तरीके से कि ये जो है, ये जो ब्रिजेस और एनर्जी का जो है वो डे होगा, यानी कि वो पूरी की पूरी वहाँ की बिजली और एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर और वहाँ के ब्रिजेस जो है वो आके तोड़ देंगे, जो कि अगर आप वैसे देखें तो ये वॉर क्राइम है कि सिविलियन स्ट्रक्चर्स को तोड़ना और करना, और इंटरनेशनल एजेंसीज को फौरी तौर पर पकड़ लेना चाहिए। अच्छा, एक और मजे की बात, इससे पहले भी होता, ये नहीं कि जो हो रहा है ये पहले नहीं हुआ है, बुश के दौर में या ओबामा के दौर में, लिबिया में या कहीं, लेकिन इस वक्त जो ट्रम्प जिस तरीके से उसको बोल रहे हैं, वो बिल्कुल ऐसे नंगा होकर सामने आ रहा है जैसे कि ये वाकई उसको ओनरशिप में आ रहा है। पहले क्या होता था, यही चीजें होती थी और एक ह्यूमन राइट वॉचडॉग आता था, कहता था नहीं देखें ये गलती हुई है, ये जो है ना, ये जहाज यहाँ आए थे, तो हम इन एयरमैन्स का हिसाब लेंगे कि क्या होगा, और बाद में वो कोई कभी कोई हिसाब ही नहीं होता था और वो चुपचाप वो चीज खप जाती थी। लेकिन होता यही था कि ब्रिज भी टूटते थे, पेट्रोकेमिकल वो भी टूटता था, लोगों की यानी सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर पे, घरों पे, इराक के अंदर जो बमबारी हुई है, अल अंबार में कोई चीज नहीं बची थी, हर चीज गई थी। लेकिन सिर्फ और सिर्फ वो इस कवर में हो रहा था कि मीडिया उसको कवर दे रहा है, ह्यूमन राइट वॉच कवर दे रहा है, और वो कह रहे हैं हम बड़े ही एहतियात से चल रहे हैं। अब ट्रम्प की ये खूबी है, इसीलिए लोग जो मुझसे कहते हैं कि भाई आप क्यों ट्रम्प को जो है वो दूसरों में फोके देते हैं, मैं कहता हूँ मैं इसलिए फोके देता हूँ क्योंकि वो हर चीज को क्रिस्टल क्लियर करके आपके सामने कर देता है कि ये है निजाम, आपको अच्छा लगे या बुरा लगे ये है, बजाय इसके कि उसके ऊपर आप जो है वो लबादे चढ़ाएं सच्चाई के और ह्यूमन राइट्स के उसके जो है। तो इस लिहाज से मैं समझता हूँ कल की तड़ी जो है वो लेकिन एक बहुत अहम है। पे आप ये देखें कि जो पाकिस्तान में कल होने जा रहा है, जी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की सरबराही में कह लें या हमारे पाकिस्तान के सरबराहों की सरबराही में कह लें, कि वो कहा जा रहा है कि बहुत इम्पोर्टेंट मीटिंग है। अगर ये नाकाम होती है तो भी बहुत बुरी बात है, और अगर ये कामयाब होती है तो खित्ते में अमन आना शुरू हो जाएगा। तो क्या कहेंगे इस पे?
میں تو صرف یہ بولوں گا آپ سے کہ ایون یہ میٹنگ میں پاکستان کا اس کا نام اسلام آباد ایکارڈ اگر یہ کامیاب ہو جائے یا ناکام ہو کچھ بھی اس کا ہونا، اور اس میں عاصم منیر کا فیلڈ مارشل عاصم منیر کا اس کو کنڈکٹ کرنا اور ساری رات ان کا ایک طرف عباس اراچی سے اور دوسری طرف جے ڈی وینس کے ساتھ گفتگو کرنا، یہ ایک اتنی بڑی ذمہ داری اور اس کا رول کہ ان کو یہ رول دیا گیا ہے، اس قابل سمجھا گیا ہے کہ مودی کو نہیں سمجھا، کسی اور کو نہیں سمجھا، اور اس کے پیچھے چائنا کی بھی مرضی ہے کہ پاکستان کو چائنا نے کتنا رسپانسبل پلیئر سمجھا ہے اس علاقے کا کہ وہ بھی اور رشیا بھی پاکستان میں ہوئی بھی چیزوں کو ایکسیپٹ کریں. یعنی پاکستان کو واقعی مجھے اب لگتا ہے کہ پاکستان کا فیوچر جو ہے وہ اگر ان سارے تعلقات کو ہم بعد میں اپنی معاشی جو ہے ترقی کے اندر ٹرانسلیٹ کریں تو بہت ہمارے یہ کہتے ہیں نا ایک بہت ہی اچھا قسم کا ایک ذمہ دار ملک کا رول، اور ایسا کہ جس کو بات مانی جائے جس کی پہلی بات تو یہ کہ یہ رول ہونا، دوسری بات یہ کہ اس مسئلے کا حل وہ دلا پائیں گے کہ نہیں، وہ ظاہر ایران انڈر تڑی تو کچھ بھی نہیں کرے گا، وہ اگر کر لے گا تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے امریکہ کو ان کی وہ اس کا سارا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ انہوں نے ہم پہ اٹیک کیا ہے اور ان کی زیادتی ان کو، اور ہم نے ان کو مارا ہے، ہم نے ان کو پیٹا ہے. اب ان کو اس طرح نہیں ہے کہ ہم کو اس طرح جو ہے وہ جو دھتکار کے اور یوں کر کے اور اچانک ہم ان کی بات مان لیں گے، نہیں، ان کو ہمیں عزت دینی پڑے گی. یہ نہیں کہ عزت ہم ان سے کوئی بھیک میں مانگ رہے ہیں، عزت ان کو ہم کو دینی پڑے گی. تو اس لیے میرا خیال ہے تھوڑا وہ ہوگا، لیکن آئندہ دیکھیے گا اس والے پہ نہیں، لیکن پھر دوبارہ اسلام آباد پہ بات آئے گی، اس سٹیج پہ نہیں تو پھر کسی سٹیج کے اوپر، لیکن پاکستان کا رول اس خطے کے اندر ایلیویٹ ہوا ہے، اور اس کے اندر پاکستان آرمی کو ایک ایسا پلیئر سمجھا گیا ہے. جو کہ میں ہمیشہ سے کہتا آیا ہوں کہ پاکستان کی جو سیاسی وہ ہیں ان کو ابھی جسے کہتے ہیں وہ اپنے آپ کو جس طرح کیری کرتی ہیں، وہ آرمی کے حوالے سے بھی اور انٹرنیشنلی بھی وہ بالکل اس طرح پیروں میں نہیں جا کے لیٹ جایا کرتے جیسے شہباز شریف جا کے بالکل ہی ہاتھ پکڑ لیتے ہیں اور زمین پہ گر جاتے ہیں. تو عاصم منیر اپنے آپ کو اس طرح کیری کرتے ہیں تو عاصم منیر کو زیادہ وہ ملتا ہے. اس لیے پاکستان آرمی ایک بہت امپورٹنٹ پلیئر ہے ایکچولی اس خطے کی جو ہے، اس کو چاہے آپ جس طرح بھی دیکھیں، اور اس کو میرے نہیں خیال ہے عمران خان کو چاہنے والے اس بات کو پسند کریں گے، کیونکہ ان کا مسئلہ پاکستان نہیں ہے، ان کا مسئلہ جو ہے وہ عمران خان ہے. یہ میں آپ سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ان کا خان پہلے آتا ہے، ہر چیز بعد میں آتی ہے. تو بالکل. اچھا لیکن اچھا اب آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ یو اے ای کو بیٹھے بٹھائے کیا ہو گیا؟ یہ اپنی تذلیل اس نے پوری دنیا کے اسلامی ممالک میں بھی کروائی کہ بیٹھے بٹھائے میرے پیسے واپس کرو، میرے پیسے واپس کرو. یہ ہم پاکستانی میڈیا کے علاوہ ہم انڈین میڈیا پہ بھی مذاق بنتا دیکھ رہے ہیں کہ تو یہ کیا ہوا ایسا؟ وہ اس طرح کے اصل میں یو اے ای جو ہے نا، یو اے ای آپ نوٹ کریں، یو اے ای کی پوری اکانومی اور سب کچھ جو ہے وہ بالکل تباہ کی زمین پہ آ گئی. وہ ساری تھی جس چیز پہ ٹورزم پہ اور دوسری چیزوں پہ، تیل کے علاوہ تھی. وہ تیل سے اتنا پیسہ نہیں کما رہے تھے، سعودی عرب کماتا ہے تیل سے اور لوگ کماتے ہیں، اور یہ لوگوں کو اندازہ نہیں تھا کہ ان کی جو ساری ترقی اس کے پیچھے کتنا بڑا ہاتھ برٹش، امریکن اور اسرائیلی زائنسٹ ایلیٹ کا ہے، اور جو ہے انڈینز کا ہے، اور کم پاکستانیوں کا ہے. لیکن یہ پورا کا پورا جو نیٹ ورک تھا پورا یو ای کو استعمال کرنے کا ایز این آلٹرنیٹ ٹو جو چائنا کا روڈ جو ہے سلک روڈ کا پرانا ان کا ریوائو ہے نا، روڈ اینڈ بیلٹ ہائی وے کا جو کانسیپٹ ہے، اس کو چیلنج کرنے کے لیے انڈیا سے یو ای جائے گا، یو ای سے چیزیں جو ہیں وہ ڈائریکٹلی پھر جو ہے پوری دنیا میں وہ جائیں گے. اوپر جائیں گی اسرائیل، اور وہاں سے پھر یورپ جائیں گی. تو یہ پورا نیٹ ورک بنایا تھا. یو ای بہت آگے نکل گیا تھا اس میں، ہم کو اندازہ نہیں تھا کہ وہاں موساد کا بھی آفس ہے، وہاں پہ سی آئی اے کے آفس ہیں. وہ اتنا آگے نکل گیا ان کے ساتھ کہ اس کے پاس میرا نہیں خیال ہے کہ اب کوئی واپسی کا چارہ ہے. اس کو سعودی عرب بھی اتنے ویسے پروٹیکٹ نہیں کرے گا جس طرح وہ پہلے کرتا تھا. اس کو جو ہے وہ اس کے پاس امریکہ اور اسرائیل کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. اس کو پتہ ہے کہ اگر یہ جنگ ختم ہو گئی اور یہ ایران کے حق میں ختم ہوئی تو ایران نے تو اس کو مطلب نہیں بچانا ہے. انفیکٹ ہو سکتا ہے کہ ان کے اوپر ایران کی فوج کشی ہو جائے. اگر امریکن فوج یہاں اترتی ہے تو جواب میں ایرانی فوج جو ہے وہ یو ای کے اندر جائے گی. تو اس لیے میرا خیال ہے وہ اتنا آگے نکل گئے کہ ان کے پاس اب کوئی چارہ نہیں ہے. پھر وہ پاکستان سے پیسے مانگنا، یہ کرنا، وہ لیکن وہ ایک گون کیس ہے. میرا نہیں خیال ہے اب کبھی بھی دوبارہ اس دبئی کو انداز میں اور کھڑا ابو ہوگا. دھابی کو ہم ویسے دیکھیں گے جیسے کہ ہم نے پہلے دیکھا تھا. بالکل ناظرین، یہ تھی آج کی اپڈیٹ. سے اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر جلدی ملیں گے. خدا حافظ.
खुदा हाफिज. Washington Night Show with Asim Siddiqui. You are watching Capital TV Washington. The best South Asian TV channel in North America.